अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपकी मेज़बान डॉक्टर बीरा बाबर और आप देख रहे हैं मेरी बात कासिम अली शाह के साथ। हमेशा की तरह एक बेहतरीन टॉपिक के साथ हम आपके सामने हाजिर हो चुके हैं और आज हम जिस मौजू पे बात करने वाले हैं वो बहुत अहम है। अगर किसी भी मुल्क और कौम की तरक्की की बात की जाए तो उस मुल्क की बिजनेस क्लास या उसकी बिजनेस कम्युनिटी पे डिपेंड करती है। और अगर पाकिस्तान की बात की जाए तो कोविड के बाद एक रेवोल्यूशन आई, जिसके बाद बिजनेसमैन, एंटरप्रेन्योरशिप, इन सब की एक ऐसी हवा चली है कि जिसकी वजह से ना सिर्फ हमने पाकिस्तान में अपना नाम बनाया बल्कि इंटरनेशनली भी वी आर स्टेपिंग इन। लेकिन बहुत सी ऐसी चीजें हैं जिनके बारे में प्रॉपर इंफॉर्मेशन होना या अवेयरनेस होना बहुत जरूरी है। वो लोग जो ना सिर्फ एक बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं बल्कि एक कारोबारी शख्सियत, कामयाब कारोबारी शख्सियत बनना चाहते हैं, उसके क्या की पॉइंटर्स होने चाहिए, उसके लिए हमारे साथ गेस्ट तो मौजूद हैं ही। लेकिन पहले शाह साहब को वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम शाह साहब, कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम डॉक्टर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। और ई कॉमर्स इस हवाले से तो आज के गेस्ट का बड़ा नाम है और हमारे बड़े प्यारे दोस्त अली अब्बास साहब ने भी इनका तज़किरा बड़ी मोहब्बत से किया और चंद दिन पहले इन्हें को यूके में अवार्ड भी मिला है। तो आज बड़ा अच्छा मौका है सीखने वालों के लिए और यंगस्टर्स के लिए कि वो एक एंटरप्रेन्योर की सोच से वाकिफ़ हों और कुछ करने का इरादा और फैसला करें। बिल्कुल ऐसा ही है। और जो हमारे साथ गेस्ट मौजूद हैं खुद भी वो बिजनेस सक्सेस कोच हैं, क्रॉस बॉर्डर ई कॉमर्स एक्सपर्ट हैं, उसके साथ ही साथ मल्टी ब्रांड ओनर हैं। हमारे साथ मिस्टर उस्मान अख्तर मौजूद हैं जो कि CEO ब्रकले ग्रुप हैं। अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी वार्म वेलकम टू द शो। जी, थैंक यू सो मच। यू वेलकम, इट्स प्लेजर हैविंग यू ऑन आवर शो। और मैं सबसे पहले यही पूछना चाहूंगी बिकॉज यू आर मल्टी ब्रांड ओनर एज वेल, किसी भी इंसान को कामयाब कारोबारी शख्सियत बनने के लिए सबसे पहले कौन से ट्रेट्स जो हैं अपने अंदर ले आने चाहिए? फर्स्ट ऑफ ऑल तो ये है कि एक जो हमारे अंदर जो सबसे बड़ा मसला ये होता है कि हम कोई भी जब स्टेप लेते हैं तो हम घबराते हैं कोई स्टेप लेते हुए। तो जब आपके अंदर एक तवक्कल पैदा हो जाता है तो आप सब कुछ अल्लाह पे छोड़ते हैं और आप जो है स्टेप इन करते हैं, कोई नया स्टेप लेते हैं तो अल्लाह की तरफ से भी उसमें मदद शामिल हो जाती है और आपका कुछ ना कुछ डर ख़त्म होना शुरू हो जाता है। कुछ अर्सा पहले मैं एक रूहानी शख्सियत के पास बैठा था, उनसे मेरी बड़े अरसे बाद मुलाकात हुई, लाइक आफ्टर मे बी 10 ईयर्स। तो उन्होंने पूछा मुझसे, पंजाबी में पूछा कि उस्मान आज तक की सीखिया 10 साल तो मैं कहा जी, उनका नाम शेख था, मैं शेख साहब हुण डर नहीं लगता, कहते यही सीखना है कि डर जिहड़ा ना वो छाड़ दिओ। वो गल ये है कि हुण जब तवक्कल बंदा इंसान पैदा करता है तो फिर आहिस्ता आहिस्ता इंसान स्टेप लेता रहता है। कई जगहों पे शाह साहब नाकामियां भी हुई हैं, बहुत बिजनेसेस ऐसे किए, छोटे छोटे स्टार्ट किए, नाकाम हो गए, फिर गिर गए, फिर स्टार्ट किया, लेकिन ये कि अल्लाह ने फिर अल्लाह की तरफ से ऐसी। अच्छा, आपका बुनियादी तौर पे विजन क्या था? यानी दो चीज़ें होती हैं, विजन भी वक्त के साथ साथ अपग्रेड होता है, लेकिन आज से 10 साल पीछे जाते हैं और 10 साल पीछे जाके सोचते हैं कि उस्मान का क्या विजन था। वो क्या विजन था जिसको आपने परस्यू किया और यहाँ तक पहुँचे? शाह साहब, मुझे ना ट्रैवल का बड़ा शौक था। अच्छा, तो मैं ये चाहता था, जो छोटी सी ख्वाहिश थी मेरी, कि मैं इतने के पैसे कमाऊं कि मैं ट्रैवल भी करूं दुनिया में और मेरा जो है ना बिजनेस भी चलता है। तो अल्लाह ने वो ऐसी मेरी राह सेट की ऑनलाइन बिजनेस की, मेरे वहमो ख्याल में भी नहीं था। मेरे वाला साहब केमिकल का बिजनेस था, उन्होंने मुझे केमिकल का बिजनेस सेटअप कर दिया कि बेटा तुम ये चलाते जाओ यूनिवर्सिटी की, अपना यूनिवर्सिटी के साथ साथ ताकि तुम बिजी रहो। तो मैं अपनी फीस वगैरह वो उसी बिजनेस से चलाता था, फीस वगैरह पे कर देता था साथ साथ। तो मेरी ख्वाहिश ये थी कि यार अगर मैं ये मूव करता हूँ तो नहीं होगा, तो वो फिर ऑनलाइन बिजनेस की तरफ आ गया। तो आहिस्ता आहिस्ता चलते चलते फिर मैंने स्टार्ट किया, पाकिस्तान में बेचना शुरू किया, फिर पाकिस्तान से बेचते बेचते मैंने UAE में बेचना शुरू किया। मुझे पता चला, तब मुझे आइडिया नहीं होता था कि दुनिया कैसे बसती है, क्या होता है। पता चला कि यार जो UAE में पाकिस्तानी बहुत रहते हैं क्योंकि हमारे इर्द गिर्द बहुत सारे लोग थे। तो मैंने UAE में वही प्रोडक्ट्स बेचना शुरू कर दी। जब मैंने UAE में बेचना शुरू की तो मुझे पता चला कि UAE में मैं बेच तो रहा हूँ प्रोडक्ट्स, लेकिन मेरी ज्यादा प्रोडक्ट्स नेपाल के लोग खरीदते हैं। अच्छा, मैं बड़ा हैरान हुआ कि यार ये नेपाल के लोग खरीद रहे हैं। तो मैंने क्या सोच किया, मैंने जो है ना ऑनलाइन सर्च किया, मैंने कहा नेपाल में मैं अपनी डिलीवरीज कैसे करूँ। तो मैंने नेपाल में प्रोडक्ट सर्च मतलब डिलीवरीज के लिए कोरियर्स वगैरह को रब्ता किया, सर्च किया। वो बड़े हैरान हुए कि पाकिस्तान से मैं क्यों अप्रोच कर रहा है। तो बड़े लोगों ने मुझे वेलकम किया, प्राइजेस वगैरह दी। तो मैंने अपनी प्रोडक्ट्स नेपाल में बेचना शुरू कर दी। वो आहिस्ता आहिस्ता करते श्रीलंका, फिर मैंने जो है वो अफ्रीका की कुछ कंट्रीज बेचा, फिर सऊदी अरब में, इस तरह करते करते मैं एक्सपांड करता गया। और देन आफ्टर ऑल जैसे जैसे राह मिलती गई तो चलते गए और आगे जो है वो अमेज़ॉन USA में और फिर यूरोप में अमेज़ॉन पे बेचना शुरू किया। फिर अल्लाह ने हाथ पकड़ा, फिर अल्लाह की रहमत। अच्छा, बुनियादी तौर पे ये जो प्रोडक्ट्स हैं इनकी R&D, इसकी नीड कहाँ है, किस प्रोडक्ट को हमने लॉन्च करना है, ये कैसे आपने समझा और के प्रोडक्ट्स क्या हैं?
शाह साहब इसको हम ऑनलाइन ही सर्च करते थे हम। जो हमारा जो मेन तरीका वो कंपैरेटर एनालिसिस करते हैं। हम ये देखते हैं कि हमारे पास जो ऑलरेडी जो प्रोडक्ट्स हैं किसकी डिमांड ज़्यादा है, कीवर्ड एनालिसिस कर लिया कि कौन सा कीवर्ड है जी उसके ऊपर ज़्यादा डिमांड आजकल आ रही है, ट्रेंड्स किस चीज़ के हैं, या ये कि जो हमारे जो एक आसान सा तरीका बताऊं कि किसी ने शुरू करना हो, आसान सा तरीका वो ये है कि आपके पास फेसबुक आप खोलते हैं, आपके पास एड्स आती हैं, तो आपको लगता है कि ये प्रोडक्ट बिक रही है, आप उसको क्लिक करके छोड़ दें, मतलब क्लिक करें, ओपन करें, बंद कर दें, अगली ऐड आ रही है उसको क्लिक करें, तो आपको उसके रिलेटेड एड्स आना शुरू हो जाएंगी। बिल्कुल, तो आपको आइडिया ये आएगा कि यार ये भी बिक रहा है, शायद भी बिक रहा है, आपके पास जी वो दूसरी चीजें बिक रही है, टेबल भी बिक रहा है, फोन भी बिक रहा है। तो अक्सर लोगों के ज़हन में ये रहता है कि यार ये पता नहीं बिक रहा है कि नहीं बिक रहा ऑनलाइन। तो आपको वहां से एक आइडिया आ जाता है, आइडिया आ गया आपको, उसके बाद आप जो है वो फिर अपनी वर्किंग शुरू करें और उसको लॉन्च कर दें। बिल्कुल सही। अच्छा, आप देखिए कि ई कॉमर्स का एक बड़ा बूम आया, बल्कि मैं कहता हूँ है भी, और ये खत्म नहीं जल्दी होने वाला। लेकिन पाकिस्तान में ई कॉमर्स की अगर बात करें, इसमें बड़ा पोटेंशियल है। हमने बड़े बड़े एक्सपर्ट इस पे बुलाए, चैलेंज भी बहुत ज्यादा है। आपको क्या लगता है कि इस मार्केट के पाकिस्तान में चैलेंज क्या है? सबसे बड़ा चैलेंज तुम्हारा पेमेंट मेथड्स है, क्योंकि हमारी जो है वो कैश की सारी ट्रांजैक्शंस होती हैं। इसके अंदर अगर आप पाकिस्तान में बेचना चाहते हैं तो ऑब्वियसली जो है वो हमें कैश ऑन डिलीवरी के साथ डिलीवर करना पड़ता है। कंज्यूमर जो है वो इतना अवेयर नहीं है, या इतना जिसे कह लें कि वो इतना मतलब इस चीज़ से यूज टू नहीं है, तो बहुत सारे कैंसलेशंस के इश्यूज आते हैं, कोरियर्स जो हैं वो ऑर्डर जो है वापस लेके जाते हैं। लेकिन मेरे नज़दीक ई कॉमर्स का बिजनेस सिर्फ पाकिस्तान में करना कोई वो बड़ी बात नहीं है, आप यहाँ पे भी करें। लेकिन इसकी खूबसूरती ये है इस बिजनेस की कि आप यहाँ बैठ के आप किसी भी मुल्क में बेच लें, एनीवन। आप कोई भी एक नेम लें कि जी मैंने घाना में बेचना है, अफ्रीका में, वहां पे भी वेज हैं, यहाँ बैठे उस मार्केट में बेचें, तो आपके पास एक्सेस बहुत ज्यादा है। आज से अगर 20 साल पहले चल जाए तो एक्सेस नहीं थी। मैं शाह साहब इसी तरह एक शो में बैठा था, तो मेरे साथ एक जो है ना वो बुजुर्ग थे, वो माने ही ना इस बात को कि बिजनेस हो सकता है। अच्छा, वो एंड तक मैंने बड़ी कोशिश की कि वो मान जाए, लेकिन वो नहीं माने। सही। उन्होंने कहा कि ये पॉसिबल नहीं है कि पेमेंट ही नहीं आ सकती पाकिस्तान में, तो बैंक नहीं खुलते इंटरनेशनल, बहुत सारे उनको आइडियाज नहीं थे। लेकिन ये हमें एक्सेसिबिलिटी उनको नहीं मिल सकी। वो जाते थे अपनी फैक्ट्री की प्रोडक्ट जाके यूरोप में एक्सपोज लगा के तो फिर बेचते थे। आजकल वो ट्रेंड्स चेंज हो चुके हैं। ट्रू, दैट्स ट्रू। अच्छा, ये जो एक हमारा एक माइंडसेट है, ये भी बड़ा कह लें कि एक राह में रुकावट बन जाता है। जब यंगस्टर्स ने कोई बिजनेस स्टार्ट करना होता है, जाहिर है एक इंसान ने एंटरप्रेन्योर बनना है, उसने बहुत सारे मराहल से गुजरना है, लेकिन फैमिली, पेरेंट्स वो इसी जहनियत पर होते हैं कि हमारी तो जिंदगी में इस तरह से नहीं हुआ था, हमें हर चीज जो है फिजिकली जाके करनी पड़ती थी, ऑनलाइन बैठे बैठे काम नहीं हो सकते हैं। तो इस जहनियत को किस तरह से हम मैच्योर कर सकते हैं, ग्रूम कर सकते हैं पाकिस्तान में? ये तो शाह साहब कर सकते हैं, ये कोच है हमारे, ये वालिदैन इनको बहुत ज्यादा सुनते हैं, मेरे वालिदैन बहुत ज्यादा सुनते हैं इनको। तो ये शाह साहब फिर इस सवाल का आप ही जवाब दीजिए कि हम ये जो मेंटालिटी है पेरेंट्स की कि जिस तरह से हमने सारी रात एक बल्ब के नीचे बैठकर पढ़ा है, उसी तरह से आज के भी बच्चे पढ़े, तो ये किस तरह तब्दील हो सकती है? अच्छा, मुझे लगता है भाई कि वो जो क्वाड्रेंट है ना, कैश फ्लो के 4 क्वाड्रेंट, रॉबर्ट कियोसाकी कहता है, और बड़ी फेमस किताब रिच डैड पुअर डैड में भी तस्करा करता है, वाई ए ग्रेड स्टूडेंट वर्क फॉर सी ग्रेड स्टूडेंट में भी तस्करा करता है कि दुनिया में 4 सोर्स हैं पैसा कमाने के। एक है जॉब, ई उसको कहता है जी। दूसरा जो है वो सर्विस है कि आप अपना कोई काम करें, अपनी सर्विसेज दीजिए और कमा लीजिए आप। और तीसरा जो है वो बिजनेस है, आप एक टीम बनाएं और प्रोडक्शन शुरू कर दें, कारोबार करना शुरू कर दें टीम के जरिए। और एक है इन्वेस्ट करें। मुझे लगता है ये जो चारों हैं ये माइंडसेट है, ऐसे ही है हमारे पूरे सिस्टम का, और बिलखसूस एजुकेशन सिस्टम का, निजाम का ये फॉल्ट है कि एक क्वाड्रेंट के लोग हम पैदा कर रहे हैं, ऐसे ही और वो है जॉब। यानी जॉब का मिलना, वो गवर्नमेंट जॉब है तो उसमें पीक है, कंपटीशन एग्जाम्स क्लियर किए, सीएसएस करके आप अफसर लग गए, या फिर कॉर्पोरेट सेक्टर में आप एक कह लीजिए मैनेजमेंट ट्रेनिंग की सीट पे आप आए हैं, असिस्टेंट मैनेजर कहीं लगे हैं, छोटी सी जॉब आपने शुरू की और उसके बाद करते करते आप आगे चले गए। ये माइंडसेट इतना ज्यादा है, और इस माइंडसेट को बनने में, यानी ये एक लिमिटेड माइंडसेट, मैं कहता हूँ 4 विंडोज है और हमने एक विंडो खोली हुई है, ऐसे ही है 3 जो विंडोज हैं। अच्छा, एक और भी मसला है जो आपको और मुझे, हम सबको फेस करना पड़ता है, जो थोड़ा सा आउट ऑफ द बॉक्स सोचते हैं, या जिन्होंने कुछ आउट ऑफ द बॉक्स जाके किया। ये जो एक माइंडसेट के लोग हैं ना, ये क्रिटिक करते हैं, ऐसे ही है, ये एक सोशल प्रेशर पैदा कर देते हैं कि तू बड़ा आया कारोबारी। हालांकि कारोबार करना जो है वो सुन्नत है, कारोबार दुनिया में पोटेंशियल उसमें बहुत ज्यादा है। हदीस के अल्फाज है, 9 इससे रिस्क के आपके कारोबार में पड़े हुए हैं।
آپ کی نیٹ ورکنگ جو ہے وہ بنتی ہے, نئی دنیا کو ایکسپلور کرتے ہیں, آپ ٹیکس دیتے ہیں, آپ لوگوں کو جاب دیتے ہیں, آپ کا کانفیڈنس جو ہے وہ کہاں سے کہاں بڑھ کے چلا جاتا ہے, ویلیو ایڈ کرتے ہیں, اور صحیح معنوں میں اپنے پوٹینشیل کا بھی کاروبار میں پتہ لگتا ہے, بالکل ایسے ہی. جاب میں نہیں پتہ لگتا. مجھے نہیں آج تک سمجھ آئی کہ جاب کرنے والا اپنے پوٹینشیل سے کیسے, کوئی اینول ایوارڈ ہو سکتا ہے لیکن آپ کا پوٹینشیل نہیں پتہ لگ سکتا. آپ کو اپنے مسلز کا نا پتہ لگتا ہے کاروبار کر کے. بالکل ایسے ہی. اچھا پھر مذاق, میں تو بڑا اس کو فیس کرتا ہوں, کمنٹس آتے ہیں کہ آپ نے خود تو کوئی کاروبار کیا نہیں ہوگا. اچھا یہ بھی ایک ورک نہیں, ریسرچ نہیں کرتے, اپنی لا علمی کی بنیاد پہ رائے بنا لیتے ہیں. آج نا ہمارے بڑے محترم ہیں قیوم نظامی صاحب, ہمارے استادوں میں سے ہیں, بڑے کمال کے پولیٹیشین ہیں, اور بڑی کتابیں ان کی, اور بڑی تحریک ان کی زندگی گزری ہے پوری تحریک کے ساتھ. ان کی پوسٹ مجھے بڑی اچھی لگی. انہوں نے کہا کہ جو لیڈرز آپ فالو کر رہے ہیں نا, ان کو بھی ذرا ان پہ ریسرچ کریں کہ وہ واقعی وہی ہیں جو لگ رہے ہیں. یعنی یہ جو گیپ ہے اصل کا, ریئل کا اور پرسیپشن کا, اتنا بڑا گیپ ہے, یہ ہر جگہ ہے. تو مجھے لگتا ہے ڈاکٹر صاحبہ, اور میں بھائی کو بھی یہ کہوں گا کہ یہ جو ایک ہی طرح کا مائنڈ سیٹ پیدا کر رہے ہیں, اس کو چیلنج کرنا چاہیے. اس کو ایجوکیشن سسٹم بھی چیلنج کرے, اس کو سوسائٹی کے تمام وہ سورس, وہ انٹیلیجنسیا جو اوپینینز بناتا ہے, جو رائے بناتا ہے کہ ہمیں اس 12 کروڑ یوتھ کو کس طرف لے کے جانا ہے. ہم نے اگر ای کامرس کی طرف جانا ہے, ہم نے یہ ڈیجیٹل ارننگ کی طرف لے کے جانا ہے, ہم نے, آپ دیکھیے نا ایک چھوٹی سی مثال ہے, جتنا ٹک ٹاک اور جتنا مافی کے ساتھ شودہ کانٹینٹ پاکستان میں بنتا ہے, کہیں نہیں بنتا. لوگوں کے پاس نا پلیٹ فارمز نہیں ہیں, انہیں کو بتانے سکھانے والا نہیں ہے. تو یہ جو بزنس کا مائنڈ سیٹ ہے اور کام کرنا, اور بالکل ای کامرس, اس پہ تو بات ہونی چاہیے. اور میں آپ کی بات کو سیکنڈ کروں گا. کچھ ہی عرصہ پہلے مجھے جانے کا موقع ملا بادامی باغ جو مارکیٹ ہے, اور ایک بڑا پلیٹ فارم ہے وائز مارکیٹ کا, میں ان کا کنسلٹنٹ بھی ہوں. تو ان لوگوں کو میں لے کر گیا ڈاکٹر صاحبہ, تو پتہ لگا کہ بادامی باغ والوں کے 90% کو پتہ نہیں ای کامرس کیا ہے. انہوں نے کہا یہ کیسے ہوگی, ہمیں سکھائیں, ہمیں بتائیں. ہم دونوں گیسٹ اسپیکر تھے, تو عموماً ہوتا ہے کہ میں اور کوئی اور گیسٹ اسپیکر ہونا تو سوال سارے مجھے لینے پڑتے ہیں, زیادہ تر لوگ مجھ سے سوال کرتے ہیں. لیکن جی میں ویلا بیٹھا ہوا تھا اور ان سے سوال پوچھ رہے تھے, سارے کے سارے بتائیں جی ای کامرس ہوتی کیسے. میرا اب آپ سے ایک اور سوال ہے, آپ سمجھتے ہیں ای کامرس کو ہمیں نصاب میں شامل کرنا چاہیے؟ بالکل کرنا چاہیے. یعنی اس کی ڈگرییں, اس کو بڑے, جس طرح کہہ لیجئے کمپیوٹر سائنس کے سبجیکٹ کو بڑے بیسک لیول پہ نا, 9th کی جو کمپیوٹر کی کتاب ہے نا جی, آج کل جو اس سال آئی ہے, وہ اچھی خاصی مشکل کتاب ہے, اور میں سمجھتا ہوں اچھا ہے, ایک لحاظ سے اچھا ہے. کچھ نہ کچھ کہہ لیجئے بچوں کو ٹائم پہ وہ فلاپی ڈسک سے آگے نکلے نا, کلاؤڈ پہ جائیں آج ذرا, اور اے آئی دنیا میں آ رہی ہے. میرا خیال ہے کہ یہ نصاب میں کہیں ہمیں بڑے بیسک, ہمیں نصاب میں شامل کرنا چاہیے کہ یہ بھی سکسیس سٹوریز ہیں, یہ بھی ونڈو کھلتی ہے, یہ بھی رستہ ہے. آپ نے دنیا میں کہیں دیکھا کہ یہ چیزیں کلچر میں شامل ہو چکی ہیں بزنس کے طور پہ, کہاں دیکھا جائے؟ سر باہر جاتے ہیں, یو کے میں دیکھتے ہیں, یو ایس میں دیکھتے ہیں, تو وہ ہم وہاں پہ ای بے کی بات کرتے ہیں, وہ بچہ ای بے پہ بیچ رہا ہے کہ وہ جی اس کا ایکسٹرا فرنیچر پڑا تھا, اس نے جی ای بے پہ اس کو سیل کر دیا. ٹھیک ہے, ہمارے ہاں وہ ٹرینڈ نہیں ہے آن لائن اس کو اس طرح بیچنے کا, اس نظر سے دیکھا نہیں جاتا. ٹھیک ہے, ادروائز اگر آپ جب اس نظر سے دیکھتے ہیں, ایک اسپیسیفک جو ہے وہ آپ والی بات, جو ونڈو اوپن ہوتی ہے, پھر پتہ چلتا ہے کہ یار یہ والے ویز بھی ہیں دنیا میں پیسے ارن کرنے کے. ابھی ہم جاتے ہیں, ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ای کامرس سے ابھی بھی ہم بہت پیچھے ہیں, حالانکہ ہم کافی کچھ کر رہے ہیں بیچ, لیکن جب آپ اس کمیونٹی میں جا کے دیکھتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ یار یہ بھی ویز ہیں, دیز آر دا وے. اتنا بڑا پلیٹ فارم بھی بن سکتا ہے, اتنے بڑے ویئر ہاؤسز بھی چل سکتے ہیں, اتنا بڑا جو ہے وہ آپ کے پاس ڈیلی وزٹر آ سکتا ہے. چائنیز بہت بڑی مثال ہے. ٹھیک ہے, ہم ان کے ساتھ دوستی کی باتیں کرتے ہیں, لیکن پچھلے دنوں بھی میری ان سے ایک مارکیٹ پلیس لانچ ہو رہی ہے یو کے میں. انہوں نے ہمیں اپروچ کیا کہ ہمیں جی جینیس سیلرز چاہیے, تو میں نے کہا جی پاکستان سے آپ کو مل جائیں گے. تو وہ حیران ہوئے کہ پاکستان میں یہ ہے. میں نے کہا جی ہے. میں نے پھر ان کو پروف دیا, میں کہا یہ دیکھیں یہ ہمارے نمبرز ہیں, یہ ہمارے پاس اتنے نمبر آف سیلرز کی کمیونٹی ہے جو کہ آلریڈی جو ہے وہ امیزون اور والمارٹ پہ بیچ رہی ہے, ہم آپ کے جو پلیٹ فارم پہ ہم بیچ سکتے ہیں, مسئلہ نہیں ہے. تو کہنے کا مقصد یہ کہ دنیا میں ایک امیج بھی چینج کرنے کی بات ہے. میں جو یو کے کی آپ نے بات کی, تو وہاں پہ ہماری جو بات ہو رہی تھی, وہاں پہ ہم ایک ہاؤس آف لارڈز میں ایک ایونٹ میں بیٹھے ہوئے تھے. اب اس میں بہت سارے پاکستانی بھی تھے, بہت سارے ہمارے گورنمنٹ کے نمائندے بھی وہاں تھے. تو مجھے حیرانگی اس بات پہ ہوئی کہ بہت سارے لوگوں کی جو باتیں تھیں دیٹ آر لیڈنگ ٹو نیگیٹیوٹی.
کہ پاکستان میں تو یہ نہیں ہے جی, پاکستان میں تو یہ مسئلے ہیں, پاکستان میں تو یہ مسئلے ہیں. تو ہم اور میرے ساتھ 2-4 اور لوگ تھے جو کہ جنہوں نے کچھ کیا ہوا تھا, تو وہ کچھ اس چیز کو پازیٹیوٹی میں دنیا میں بتا رہے تھے, نہیں جی نہیں, پاکستان میں سب چیزیں ٹھیک ہیں, پاکستانی گورنمنٹ اس پہ کام کر رہی ہے, اس پہ کام کر رہی ہے. تو میرے نزدیک ہم جب باہر جاتے ہیں یا جو ہمارے باہر کے نمائندے ہیں, ان کو یہ چاہیے کہ پاکستان کی پازیٹیوٹی پھیلائیں. ہمارے ہاں یہ ہو چکا ہے کہ ہر بندہ ہی, حالانکہ اس کو کوئی امپیکٹ نہیں ہے کسی چیز سے, اس کو کوئی نیگیٹیوٹی نے اتنا امپیکٹ نہیں کیا, یا کسی ادارے نے اتنا تنگ نہیں کیا, وہ ایویں باہر جا کے جو ہے نا وہ ایک جب آپ بتا رہے ہیں تو آپ اس میں یہ شو کرتے ہیں کہ جی ہوا ہی کچھ نہیں. تو ہم نے وہ بڑا اس کو کہا, ہم نے پاکستان میں اپرچونٹیز کی بات کی, کہ پاکستان میں ٹیلنٹ کی بات کی, کہ جی پاکستان میں ٹیلنٹ موجود ہے اور ہم اس کی گارنٹی دیتے ہیں کہ موجود ہے, آپ ایک دفعہ ہائر تو کریں نا. تو انہوں نے کہا جی بالکل ٹھیک ہے, پھر آگے جو ہے انہوں نے ہمیں ٹائم دیا اور اس کو کیا. تو یہ چیزیں ہیں ہمارے ہاں. میرے خیال سے مائنڈ سیٹ کی جو ہے نا بات, اگر ہم تھوڑا سا پازیٹیوٹی میں لے جائیں اور لوگوں سے کہیں جی کام ہوتا ہے, لوگ پیسے کمائے جاتے ہیں. ہمارے ہاں یہ ہوتا ہے کاروبار کرنے سے پہلے یہ بات ہوتی ہے جی ڈوب تو نہیں جائے گا, ڈوب تو نہیں جائے, ڈوب گیا تو پھر کیا ہوگا. تو یہ بڑے کوشچنز ہوتے ہیں. بالکل صحیح. تو میں انہیں کہتا ہوں ڈوب گیا تو پھر کیا ہوگا, پھر کر لیں گے, یہیں سے کمایا نا, پھر کر لیں گے. بالکل صحیح. تو جب یہ مائنڈ سیٹ آپ پیدا کریں گے آہستہ آہستہ, آپ کو جب میرے کے نزدیک سب سے زیادہ سیکھتا ہی بندہ تب ہے جب بندہ ڈبوتا ہے. بالکل ایسے پیسے ڈبو کے بندہ سیکھتا ہے کہ یار میں نے یہاں پہ ڈبویا تھا, یہ میری غلطی, ہاں یہاں نہیں ڈبونا, تو پھر کوئی راستے نکلتے ہیں. تو پیسہ کمانا اتنا آسان نہیں ہے, دس از اے ڈیفیکلٹ ٹاسک, لیکن جب آپ کو محنت کرنے کی لت پڑ جاتی ہے پھر جا کے یہ آپ کر لیتے ہیں. محنتی تو ویسے بھی کہیں پہ بھی کچھ بھی کر ہی سکتے ہیں. اچھا, لوکل مارکیٹ کو کس طرح سے سمجھنا بہت ضروری ہے. پاکستان میں اگر جو بھی انٹرپرینورز ہیں یا انسپائرنگ لوگ ہیں جنہوں نے کرنا ہے کل کو کوئی کاروبار, لوکل مارکیٹ کو کس طرح سے جانچ سکتے ہیں, اس کی ریسرچ کیسے کر سکتے ہیں, سو دیٹ دے نو دا مارکیٹ ایکچولی. ڈاکٹر صاحب اس میں میں پاکستانی مارکیٹ از دا آئیڈیل مارکیٹ, کنزیومر مارکیٹ کی بات کر رہا ہوں. پاکستان میں ایک ہی وقت میں سردی ہے, ایک ہی وقت میں گرمی پڑ رہی ہے, ایک ہی وقت میں آپ کو جو ہے وہ اتنے ہی لوگ مل رہے ہیں فیمیل, اتنے ہی آپ کو میل مل رہے ہیں, آپ کو ینگسٹرز بہت مل رہے ہیں, آپ کو جو ہے وہ ہر طرح, آپ کو وہ لوگ بھی مل رہے ہیں جنہوں نے اپنے بچوں کے لیے شاپنگ کرنی ہے, آپ کو وہ لوگ بھی مل رہے ہیں جنہوں نے اپنے ماں باپ کے لیے شاپنگ, مطلب آپ کو ایک بہت بڑی واسٹ رینج آف آڈینس پاکستانی مارکیٹ میں ملتی ہے. ٹھیک ہے. اور مزے کی بات جو دوسری یہ ہے کہ پاکستان کے ہر ایریاز میں آپ کو ڈیلیوریز کی ایکسیسیبلٹی ہے. آپ جب سری لنکا جاتے ہیں, آپ ادھر جب بیچنے کی کوشش کرتے ہیں, آپ کو ہر ایریا میں ڈیلیوری نہیں جاتی. وہاں پر بھی ایسے نہیں جاتی. وہاں پہ آپ کو نیپال میں ہر سٹی میں ڈیلیوری نہیں جاتی. وہ ایک ٹرانزٹ چاہیے, لمیٹڈ سٹیز میں ڈیلیوری جاتی ہے. کیونکہ پاکستان کا ڈیلیوری سسٹم, شاہ صاحب کو تو پتا ہے, یہ سارا گوروں نے سیٹ اپ کیا تھا, جو ہمارا پوسٹ کا سسٹم ہے. ابھی تک دیکھیں نا اس میں سول سرونٹس آ رہے ہیں, ہاں جی, سی ایس ایس کر کے اس پوسٹ پہ آتے ہیں. اچھا, جو لوکل ہیں, میں نام بلکہ لیتے ہیں, ٹی سی ایس ہے یا لپڈ ہے, باقی کہہ لیجیے ایون ڈیوو والے بھی یہ کر رہے ہیں, ان کی سروسز کیسی ہیں جی؟ ان کی بہتر ہے, کافی بہتر سروسز ہیں, نو ڈاؤٹ, مطلب اچھا کر رہے ہیں. اوبیسلی تھوڑا اونچ نیچ آ جاتی ہے, مطلب تھوڑا سروسز میں کبھی جی پارسل کوئی گم گیا یا وہ ایک, لیکن یہ سروسز موجود ہیں اور مناسب ہیں, اتنی ایکسپینسو نہیں ہیں, اور آپ اس سروسز کو استعمال کر سکتے ہیں. اب تو ای کامرس اتنا فاسٹ ہو گیا کہ آج کسٹمر نے آرڈر کیا, کل اس کو کراچی میں ڈیلیور ہو جائے گا. کیا بات, زبردست. تو یہ اس طرح کی آڈینس ہمارے مطلب سروسز بھی موجود ہیں, آڈینس بھی موجود ہے. آپ نے صرف پروڈکٹ آپ نے ایک سرچ کرنی ہے, پروڈکٹ آپ کی جو ہے پروڈکٹ نالج اچھی ہونی چاہیے. اچھا, پروڈکٹ نالج کے بارے میں ہم عثمان صاحب سے پوچھیں گے اس چھوٹی سی بریک کے بعد. دیکھتے رہیے میری بات قاسم علی شاہ. ویلکم بیک فرام دا بریک. آپ دیکھ رہے ہیں میری بات قاسم علی شاہ کے ساتھ, اور ہم بات کر رہے ہیں اس حوالے سے کہ کس طرح سے آپ کو اپنے کاروبار کو سیٹل کرنا چاہیے, نہ صرف نیشنلی بلکہ انٹرنیشنلی بھی. اور عثمان صاحب سے ہم نے بریک پہ جانے سے پہلے پوچھا کہ کس طرح سے آپ کو مارکیٹ کی اویئرنیس ہونی چاہیے. اب ہم پوچھیں گے کہ پروڈکٹ نالج کیسے ملنی چاہیے. اچھا عثمان صاحب, پروڈکٹ نالج از ویری امپورٹنٹ, پروڈکٹ چوائس از ویری امپورٹنٹ. آپ نے مارکیٹ کی تو اویئرنیس آ گئی کسی بھی انسان کے پاس, اس کے بعد پروڈکٹ نالج کس طرح سے ہونی چاہیے, اس پہ R&D کیا ہونی چاہیے, کیا ریسرچ ہونی چاہیے کہ دس از دا رائٹ پروڈکٹ ٹو ڈیلیور دیٹ مارکیٹ. دیکھیں, اب اس حوالے سے جو ہے نا ہمارے ہاں جو کیا جاتا ہے, جو پریکٹس کی, پہلے پروڈکٹ ڈیولپ کی جاتی ہے, پھر اس کے بعد ڈھونڈا جاتا ہے جس کو بیچا جائے. ہاں, ایسے ہی ہوتا ہے. میرے نزدیک یہ ریورس ہونا چاہیے. پہلے آپ اپنی آڈینس سرچ کریں کہ میں نے اس آڈینس کو یہ پروڈکٹ بیچنی ہے. میں ایگزامپل دیتا ہوں. فار ایگزامپل جی, ہم نے نیو بیبی کی کوئی پروڈکٹس لانچ کی ہیں, ہم نے نیو مدرس کے لیے پروڈکٹس لانچ کی ہیں. ٹھیک ہے جی, کہ جو نیو مدر بنے گی ان کے لیے ہم ایک گفٹ ہیمپر بنا رہے ہیں جی, وہ ہم لانچ کریں گے. اب ہمارے پاس آ گیا جی, یہ ہماری یہ آڈینس ہے, ہم سوشل میڈیا پہ جا کے ہمیں یہ پتہ چل جائے گا کہ جو نیو مدرز ہیں وہ کتنی ہیں.
अच्छा, अप्रॉक्सीमेट जिनके जो बच्चे हैं वो 0 to 3 मंथ्स हैं वो कितने हैं। फेसबुक हमें सारा डाटा दे देता है, इंस्टाग्राम भी सारा डाटा दे देता है। आम इंसान भी ले सकता है या कोई स्पेशलिस्ट? नहीं, वो आप फेसबुक पे एड मैनेजर पे जाएं, हर बंदा एक्सेस कर सकता है, लेकिन वो थोड़ी सी उसके लिए स्किल चाहिए। वो आप कोई भी वीडियो यूट्यूब पे देख लेंगे, आपको आइडिया हो जाएगा कि आपने एड सेट कैसे बनाना है। आपको आइडिया होगा कि यार इतनी ऑडियंस ये मौजूद है और बड़े सिटीज में इतनी ऑडियंस है, मेन सिटीज में जहाँ पे नेक्स्ट डे डिलीवरी हो जाएगी, जहाँ बाइंग ज्यादा है। आप जो है वो प्रोडक्ट को उसके बाद डेवलप करें और देन उसको मार्केट में लॉन्च करें, आपको रिस्पॉन्स आएगा। ना कि ये कि आप पहले प्रोडक्ट बना लें, उसके बाद आप बेचने की कोशिश करें तो शायद आपको वो ना बेच सकें। पहले आप ऑडियंस अपनी सर्च करें कि ये ऑडियंस को मैंने ये बेचना है। आपको उस ऑडियंस के लिए जो भी प्रोडक्ट लॉन्च करनी पड़े, मैं एग्जांपल दूं, जैसे जी आपको स्पेशल कोई ऐसी कॉफी है जो कीनिया से मिलती है, आप समझते हो यार ये मैं बेच सकता हूँ, वो कीनिया से सोर्स हो सकती है। आपके पास ऑडियंस मौजूद है, आप उसको एड चला सकते हैं, आप उसको सेल करें, आपको उसका लाजमी रिस्पॉन्स आएगा। तो ये हमारे यहाँ जो माइंडसेट है वो तौलिए वाला कि जी हमारे पाकिस्तान में तौलिए बनते तो यही बेची जाए इंटरनेशनल। अब वहां पे वो बाहर में जब गया तो उन्होंने मना किया कि भाईजान तौलिए नहीं चाहिए। मैं कहा तौलिए नहीं देंगे आपको, और बहुत सारी प्रोडक्ट्स हैं। ठीक है, अच्छा, उन्होंने देखते कह दिया कि तौलिए पाकिस्तानी देखती कह देती है उन्होंने कि यार वो तौलिए नहीं हमें। हाँ जी, तो अब वो ये कि अब माइंडसेट थोड़ी चीजें और भी हैं, बहुत सारी चीजें पाकिस्तान में बनती हैं। स्पोर्ट्स बनता है हमारे पास, सर्जिकल हमारे पास बहुत ज्यादा बनता है। हमारे पास अब शूज बनना शुरू हो गए हैं। हमारे पास, मैं एक पर्सन से मिला, उन्होंने शुगर के जो लोग हैं उनके लिए स्पेशल शूज बनाया है। पाकिस्तान में बहुत सारी चीजें बन रही हैं, नो डाउट। तो वो आप उन प्रोडक्ट्स को आप मार्केट में जब लेके जाएं, आपको लाजमी रिस्पांस आता है, ऐसा नहीं कि रिस्पांस नहीं आता। सही जी। तो बड़ी मार्केट पाकिस्तान में काम करने वालों के लिए कौन सी है? चाहे कि ग्लोबल विलेज बन चुका है, आपने पहले ही बता दिया, कहीं भी काम किया जा सकता है, लेकिन एक यंगस्टर हमें सुन रहे हैं, उसके लिए जो पहला स्टेप है मार्केट ढूंढना, आइडिया के साथ मार्केट ढूंढना, वो किस मार्केट में जाए? सबसे पहले जिसने काम शुरू करना है ना, मेरा जो मशवरा ये होता है कि वो पाकिस्तान से शुरू करें। उसकी वजह ये है कि पाकिस्तान का नॉलेज हमें कुछ ना कुछ होता है, हम यहाँ रहते हैं, हमें बाइंग का पता है, हमें लोगों का पता है कि लोग कैसी चीज़ लाइक कर सकते हैं, कोई कैसी चीज़ डिसलाइक कर सकते हैं, हमें थोड़ा बहुत आइडिया होता है। और हम जब प्रोडक्ट्स को बेचेंगे फॉर द लर्निंग पर्पज, बेशक पाकिस्तान में आप बेचें, टू लर्न के हाउ टू डिलीवर द ऑर्डर, आपको जी मार्केट से रिस्पांस कैसा आ रहा है, कंप्लेंट्स को आपने कैसे हैंडल किया है, कस्टमर जो है वो डिलीवरीज को कैसे देख रहा है, आपके प्रोडक्ट के बारे में क्या रिव्यूज दे रहा है। जब आप लर्न कर लें, उसके बाद पूरी जो दुनिया में ओपन है। Amazon दुनिया की 19+ कंट्रीज में अवेलेबल है। Amazon कहता है जी मेरे अगर अपने प्लेटफॉर्म पे बेचना है तो 19+ कंट्रीज की एक्सेस दे देता है आपको। वॉलमार्ट आपको 3 कंट्रीज की एक्सेस दे देता है। ये मार्केट प्लेसेस हैं। इसी तरीके से यूरोप के हर मुल्क की अलग-अलग मार्केट है। जैसे कि Amazon यूरोप मतलब यूके में भी है, ऑन बाय एक है मार्केट जो यूके में है। उसके अलावा फ्रांस में चले तो सी डिस्काउंट एक मार्केट प्लेस है। अगर आप नीदरलैंड में चले जाएं तो वहाँ पे जो है bold.com है। तो इस तरह की डिफरेंट मार्केट प्लेसेस हैं हर दुनिया के हर मुल्क में। जैसे पाकिस्तान में दराज है। अब इन मार्केट प्लेसेस का फायदा हमें ये होता है कि वहां पर एक ऑलरेडी बिल्ड ऑडियंस मौजूद है। हमने वो ऑडियंस वहां पे आ रही है, डेली विजिट कर रही है और प्रोडक्ट्स को खरीद रही है। हम उस मार्केट में एक जो प्रोडक्ट जो उस मार्केट में चाहिए, आप वो उस प्रोडक्ट वहां पे लॉन्च करें, उस पर वो लिस्ट करें, आपको ऑर्डर आएगा और आपकी सेल्स जो है वो चलना शुरू हो जाएंगी। लेकिन उससे पहले आपको एक नॉलेज होना चाहिए, एक आपको पता होना चाहिए कि काम होता कैसे है, ठीक है, कि ये बिजनेस कैसे रन होता है। फिर आहिस्ता आहिस्ता जिस मार्केट में आपको ज्यादा रिस्पॉन्स है उसमें आप ज्यादा मेहनत करना शुरू कर दें। लेकिन काम पूरी दुनिया में हो सकता है। अच्छा, एक बड़ा कॉमन क्वेश्चन है जो मैं आपसे पूछना चाहूंगा, इस ई कॉमर्स की वजह से स्कैम्स भी बड़े हो रहे हैं जी। और ऐसे स्कैम है जिससे मुल्क का नाम खराब होता है और दुनिया जो है ना वो कहती है कि यार ये किस तरह के लोग हैं। अमूमन स्कैम्स किस तरह के हो रहे हैं, इनसे बचा कैसे जा सकता है? सर स्कैम वही पाकिस्तान में जो स्कैम ये होते हैं कि जी फॉर एग्जांपल आपने कोई प्रोडक्ट ली है, वो महंगी थी, उसकी जगह उसने सस्ती प्रोडक्ट भेज दी है। आपको जो है वो कोई प्रोडक्ट मतलब आपने कोई ऐसी चीज़ मंगवाई थी जो कि थोड़ी एक्सपेंसिव थी, ख़राब भेज दी है। इस तरह के स्कैम छोटे मोटे पाकिस्तान में जो है वो होते हैं, हो जाते हैं। लेकिन उसमें क्या है कि आप पहले ब्रांड को देख लें, उसका फेसबुक पेज देख लें, रिव्यूज चेक कर लें, कॉल कर लें, उनको पता चल जाए कि ब्रांड ऑथेंटिक है तो वहाँ से ऑर्डर कर लें। तो वो सही ऑर्डर करेंगे। अदरवाइज आजकल जो एक ब्रांड बिल्ड कर रहा होता है इंसान, वो कभी नहीं चाहता कि मेरी मार्केट में एक जो है वो बैड रिप्यूट हो। बाकी स्कैम के हवाले से जो ये डाटा लीक हो जाता है, हमारा ऑनलाइन वेबसाइट्स के ऊपर डाटा, कार्ड शार्ड का डाटा लीक हो जाता है, तो उस हवाले से भी है, इस तरह के प्रॉब्लम्स आते हैं। लेकिन ये ऑनलाइन दुनिया के साथ साथ चल रहे हैं, ये इंटरनेशनल भी है, ऐसा नहीं कि सिर्फ पाकिस्तान में ही है। ठीक है, ये या पाकिस्तानी ही स्कैम में शामिल है ऐसा नहीं है। मार्केट में भी स्कैम्स तो हर जगह पे हैं, लेकिन आप उसको अवॉइड कर लेते हैं
تھوڑی سی کامن سینس کے ساتھ اس کو بندہ اوائڈ کر لیتا ہے. اب میں اسکیم کی بات کروں, پاکستان میں وہ اتنے لوگ سیدھے ہیں, کوئی بھی بندہ اس کا رشتہ دار بن کے اس کو فیس بک پہ میسج کرتا ہے کہ مجھے پیسے چاہیے, میں اس وقت سعودی عرب میں پھنس گیا ہوں, تو یہاں سے وہ پیسے بھیج دیتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. تو اب یہ کامن سینس تو استعمال کرے نا انسان, یار میں اسے کال ہی کر لوں, میں اس سے بات تو کروں, میں اس کی آواز تو پہچانوں, تو اس کو پیسے دے دوں. بالکل صحیح. تو اچھا, اب ایک جو ہے نا ہمارا پروگرام کا ایک ایسا حصہ بھی ہے کہ ہم چاہیں گے کہ آج کی ساری گفتگو کو سننے والا, اسے آپ انکریج کس طرح سے انکریج کریں گے کہ وہ ای کامرس کی طرف آ جائے, اور اگر آئے تو بڑے جو بیسک سٹیپس ہیں, بیبی سٹیپ جسے کہتے ہیں, پھر لو ہینگنگ کا ورڈ, یہ دیکھیں کتنے پیارے پیارے ورڈز آ گئے ہیں کہ جو چھوٹے چھوٹے لو ہینگنگز ہیں کانفیڈنس بلڈ کرنے کے لیے, کن چیزوں کو ٹارگٹس کریں؟ اس حوالے سے شاہ صاحب یہ ہے کہ میری جیسی اور بہت ساری مثالیں پاکستان میں موجود ہیں جو کہ آن لائن بزنس سے بنی ہیں, آن لائن کاروبار سے بنی ہیں, آن لائن کچھ انہوں نے ایسا کیا جو بنا ہے. اور آج کل آپ دیکھیں تو جو نیو ملینئرز دنیا میں آ رہے ہیں وہ آن لائن دنیا سے اٹیچ ہوئے ہوئے ہیں. کوئی کرپٹو کر رہا ہے, کوئی جو ہے وہ ای کامرس کر رہا ہے, کوئی پروڈکٹس بیچ رہا ہے, کوئی سروسز بیچ رہا ہے, کوئی ایسا نیا پلیٹ فارم متعارف کرا رہا ہے جس کے اوپر جو ہے وہ, لیکن وہ کہیں نہ کہیں آن لائن سے لنک ہے. فزیکل کو آپ بزنسز جو ہیں وہ نیو ملینئرز نہیں بن رہے. اب یہی بات اگر ہم جو ہمارے ینگسٹر جو سن رہے ہیں ان کو اپنا جو بزنس اب سٹارٹ کرنا ہے یا کچھ بھی کرنا ہے, تو جو آن لائن بزنس ہے اس کے اندر انویسٹمنٹ سب سے کم ہے. ٹھیک ہے, سب سے پہلی بات ہے آپ نے فزیکل کوئی دکان کھولنی ہے تو اس کے اندر اوبویسلی ایک انویسٹمنٹ ہے, آپ کو ایک پیسے چاہیے, اس کا رینٹ پے کرنا ہے, اس کی سیکورٹی ڈپازٹ کرنا ہے, پھر اس کو پینٹ وینٹ کرنا ہے, پھر اس کے بعد سارا سیٹنگ کرنی ہے, تو ایک ایکسپینس چاہیے. آن لائن کے اندر کیا ہے کہ آپ کو کوئی خاص ایکسپینس نہیں ہے, بہت تھوڑی سی اماؤنٹ میں ویب سائٹ بن جاتی ہے, بہت تھوڑی سی اماؤنٹ سے آپ کو جو ہے وہ آپ ایڈ چلاتے ہیں اور آپ کا بزنس ایک رن ہونا شروع ہو جاتا ہے. تو ایک نیا بزنس جو جنہوں نے پہلے کبھی بزنس نہیں کیا ان کے لیے ایک نیا بزنس سٹارٹ کرنا بڑا ایزی ہے. آن لائن بزنس کرنا, ایک ویب سائٹ بنا کرنا یا کسی مارکیٹ پلیس پہ کرنا, تو انویسٹمنٹ کم ہے. پہلا پوائنٹ تو یہ ہے. دوسرا پوائنٹ ہے اسکیلیبلٹی. اچھا جی, اس کو ہم اسکیل بہت جلدی کر سکتے ہیں. آپ چاہتے ہیں کہ یار آپ نے یہ ایک پروڈکٹ لانچ کی تھی, اب آپ 10 کرنا چاہتے ہیں, تو وہ اسکیل بڑی آسانی سے ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے جی. تیسرا ہے اس کے اندر کہ آپ جو ہے وہ مارکیٹس کے اندر ایکسیسیبلٹی ہے, آپ کو دنیا سے سیکھنے کا موقع ملتا ہے. آپ پاکستان میں بیچ رہے ہیں, اس کے بعد آپ یو ای میں بیچنا شروع کریں, آپ امیزون یو ای کا اکاؤنٹ بنائیں, وہاں پہ آپ سیل کرنا شروع کریں, اور دین ہوگا. تیسرا اس کے اندر یہ ہے کہ اگر آپ کی کمپنی ایک ٹیکس دے پے, فار ایگزامپل یو کے میں آپ ٹیکس پے کرنا شروع کر دیتے ہیں, آپ کی کمپنی رن ہونا شروع ہو جاتی ہے, یو ایس اے میں رن ہونا شروع ہو جاتی ہے, وہ کمپنی کل کو آپ کو اسپانسر کر سکتی ہے. اچھا, ان ٹرمز آف ویزا, امیگریشن, جو لوگ ہم جو ہے وہ یہ انلیگل ویز استعمال کے لوگ دنیا میں جا رہے ہیں, فائدہ نہیں ہے. ابھی آپ باہر میں دیکھیں تو جو لوگ جاتے ہیں تو 1000 یوروز یا 1000 پاؤنڈ سے زیادہ کوئی نہیں کما رہا. ٹھیک ہے, وہی پاکستان میں بیٹھ کے بہت ساری میں آپ کو ہزاروں مثالیں دے دوں گا جو 2000-3000 پاؤنڈ یا $2,000-3,000 کرنسی میں پاکستان میں بیٹھے ہوئے کما رہے ہیں, اور اس طرح کے چھوٹے چھوٹے کاروبار ہیں, گھروں میں چھوٹے چھوٹے آفسز بنائے ہوئے ہیں. تو اس طرح سے آپ سٹارٹ کریں. پاکستانی جو کرنسی جو انٹرنیشنل ہوگی جب پاکستان میں آئے گی تو اس کے تو ویسے ہی خرچ کرنے کا مزہ ہی بڑا آتا ہے. بالکل صحیح بات ہے. 3 پاؤنڈ کا ویزا آ جاتا ہے یہاں پہ, بالکل صحیح ویزا آ جاتا ہے. صحیح, عثمان صاحب نے تو بالکل ہمیں موٹیویٹ کر دیا, ہمیں موٹیویٹ کر ویزا آ جاتا ہے. اچھا, اگر کوئی بھی کاروبار یہاں پہ پاکستان میں سٹارٹ کرنا ہے, وہ تو ہم نے جانا آپ سے کہ کیا کیا اس کے لائبلٹی ہونی چاہیے, لیکن کسی بھی کاروبار کے لیے مارکیٹنگ کتنی امپورٹنٹ ہے, کیونکہ اس سے پہلے مارکیٹنگ کا جو لیولز تھے وہ بالکل ڈفرینٹ تھے, موڈز ڈفرینٹ تھے. اب مارکیٹنگ کا میڈیم, مارکیٹنگ کے بجٹس آر ٹوٹلی ڈفرینٹ. کمپیریزن اگر میں کہوں کہ آپ کریں کچھ پچھلے وقتوں میں اور فزیکل اور ایک آن لائن بزنس میں, تو ہمیں کس میں زیادہ فائدہ ہوتا ہے؟ دیکھیں مارکیٹنگ کی جو ہے نا, جو آن لائن جتنے بھی بزنسز ہیں اس کے اندر مارکیٹنگ کاسٹ سب سے زیادہ کاسٹ ہوتی ہے. جب آپ نے کوئی پروڈکٹ لانچ کرنا کوئی بڑی بات نہیں ہے, لیکن اس کو مارکیٹ کرنا, لوگوں تک دکھانا, کیونکہ کروڑوں کی آڈینس ہے پاکستان میں, آپ نے اس آڈینس تک دکھاتے دکھاتے آپ کو اچھا خاصا بجٹ چاہیے. لیکن آپ پھر وہی بات ڈیفائن کرتے ہیں کہ میری یہ آڈینس ہے, وہ فیمیل جس کی ایج 20 سال سے 24 سال ہے, اس کو یہ میک اپ جو ہے وہ میں بیچوں گا. ٹھیک ہے, پھر اپنی آڈینس نیرو کرتے ہیں, اس آڈینس کو آپ دکھاتے ہیں, تو یہ بڑا سمارٹلی آپ کو ورک کرنا پڑتا ہے. ٹھیک ہے, پھر آپ کی پروڈکٹ کا جو رسپانس ہے, جسے کنورژن کہتے ہیں, کہ 100 لوگوں کو دکھایا اور 3 لوگوں نے خریدا, کنورژن ریٹ ہمیں بہتر کرنا پڑتا ہے. اس کے لیے پھر آپ کو مارکیٹنگ اسٹریٹجیز دیکھنی پڑتی ہیں, وہ تھوڑا سا سیکھنا پڑتا ہے, سمجھنا پڑتا ہے. تو اگر آپ بات کریں مارکیٹنگ کی, تو مارکیٹنگ از دا کور آف دس بزنس. ٹھیک ہے, آن لائن کے اندر دیکھیں کسی کو نہیں پتا کہ آپ نے کوئی ویب سائٹ بنائی ہوئی ہے abc.com کے نام سے, اور آپ اس کے اوپر کوئی پانی بیچ رہے ہیں یا کوئی فلٹر واٹر بیچ رہے ہیں, واٹ ایور کچھ بھی آپ سیل کر رہے ہیں, تو آپ کو اس کو دکھانا پڑے گا.
यही हाल पहले फिजिकल बिजनेस में होता था कि कोई चलता फिरता आपके पास आ जाता था, कोई आपकी रोड से गुजर वर्ड रहा ऑफ है माउथ पे ज्यादा लोग चल जी, रहे होते लेकिन अब जो है अब फिजिकल बिजनेसेस को भी मार्केट करना पड़ता है, ई कॉम पे करना पड़ रहा है। ट्रू, ठीक है, आपको बताना पड़ता है कि जी ये सेल उस स्टोर पे इतने बजे से इतने बजे लग रही है, तो फिर लोग जाते हैं जाके उस सेल को। यानी कि अब फिजिकल बिजनेसेस में भी मार्केटिंग का जो है मोड बिल्कुल चेंज होकर डिजिटल हो गया हुआ है। बट वी विल बी बैक राइट आफ्टर द ब्रेक। देखते रहिए मेरी बात कासिम अली शाह के साथ। वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक। आप देख रहे हैं मेरी बात कासिम अली शाह के साथ। और कामयाब कारोबारी शख्सियत बनने के बारे में तो हमने जाना, उसके बारे में ये भी जाना कि किस तरह से कोई कारोबार स्टार्ट करना चाहिए, किस मार्केट में स्टार्ट करना चाहिए। लेकिन अब हम बात करेंगे कि बिजनेस को इंटरनेशनली किस तरह से सेफली एक्सपैंड करना चाहिए। तो उस्मान साहब, उस हवाले से मैं आपसे यही पूछना चाहूंगी कि वो लोग जिनका भी पाकिस्तान में कारोबार सेटल्ड है, चाहे वो ई कॉम पे है या फिर उनके कोई वर्चुअल स्टोर्स हैं या जिस तरह से भी दे आर डूइंग इट, बट अगर उन्होंने किसी भी और मुल्क में जाना है, इंटरनेशनली उन्होंने स्टेप इन करना है, तो कौन से कोई एक दो सेफ मुल्क हैं जहां पर उनकी इन्वेस्टमेंट या फिर उनका बिजनेस का जो स्टार्टअप है उनको जरा डिफिकल्टीज का कम सामना करना पड़ेगा? देखें, इस हवाले से बहुत सारे मुल्क जो है ना वो ईज ऑफ डूइंग बिजनेस के ऊपर बहुत आगे जा चुके हैं। मैं इस्तोनिया की मिसाल दूंगा। इस्तोनिया आपको यहाँ बैठे हुए ई रेजिडेंसी देता है, आपको यूक्रेन ई रेजिडेंसी देता है। अच्छा, आप यूक्रेन What does that mean? मैं बताता हूँ। यूक्रेन की ई रेजिडेंसी का मतलब ये है कि उनके आप जाएं, जाके फॉर्म फिल करें, अप्लाई करें, तो वो आपको एक ई रेजिडेंसी कार्ड दे देंगे। वो इस ई रेजिडेंसी कार्ड के ऊपर ये होगा कि आपको वीज़ा नहीं है, वो लाइक यू कांट गो देयर, बट आप जो है वो यहाँ बैठे हुए है यूक्रेन के अंदर प्रोडक्ट्स को बेच सकते हैं, उनकी मार्केट्स पे अकाउंट बना सकते हैं, वहाँ पर वो सारे बिजनेस कर सकते हैं जो यूक्रेन का शहरी कर रहा है। इस तरह इस्तोनिया में भी यही है। इस तरह अलावा और बहुत सारे कंट्रीज हैं जो ई रेजिडेंसी देते हैं। अब आप चाहते हैं कि आपने वहाँ पे बिजनेस सेटअप करना है, आपके पास दुनिया में किसी भी कंट्री में, आप जैसे यूके में आप कंपनी खोलते हैं, बड़ी सस्ती कंपनी खुल जाती है, 20-25 पाउंड की कंपनी खुलती है। उस कंपनी की बेस के ऊपर आपको वो तमाम डोर्स जो हैं वो अनलॉक हो जाते हैं जो पहले आपके लिए लॉक्ड थे। अच्छा, एज अ पाकिस्तानी रेजिडेंट या पाकिस्तानी पासपोर्ट की बेस के ऊपर आपको कुछ कंट्रीज जैसे कि वो कंपनी नहीं बन सकती थी या अकाउंट नहीं बन सकता या कुछ भी, आपको पेमेंट मेथड नहीं मिल रहा, आपको बैंक नहीं मिल रहा, आपको ये वेज जो बता रहा हूँ, ई रेजिडेंसी ले लें किसी भी कंट्री की, या जो है वो यूके कंपनी खोल लें, यूएस से कंपनी खोल लें, तो यहाँ बैठे हुए बहुत से लोग ओपन कर सकते हैं। सही। उसके बाद आप अपना बिजनेस को एक्सपैंड करें, वहां पर प्रोडक्ट्स को बेचें, वहां पर वो प्रोडक्ट्स बेचें जो वहां पर इन डिमांड है। आप पाकिस्तान से बन सकती है प्रोडक्ट, वेल एंड गुड, नहीं बन सकती उसको कहीं और से उसको सोर्स कर लें, लेकिन आप अपनी प्रोडक्ट को सेल करें। हम शाह साहब इस चीज को सेकंड करेंगे। शाह साहब, हम पाकिस्तानी कौम ने शायद इजादात में बहुत पीछे है, हमने इजादात नहीं की कोई, ठीक है। अभी मैं स्कॉटलैंड में था तो वहां पता चला कि जो साइंस शुरू हुई थी वो यहाँ से हुई थी, पहला मेडिकल कॉलेज वहां पे था। तो उनकी जो ट्रेन्स थी वो तब बनी थी जब वो यहाँ पे हुकूमत कर रहे थे, जब वो इंडिया में आके पैसे कमा रहे थे, तब उन्होंने जाके वहां ट्रेन सिस्टम बनाया था जिसका फायदा उनको आज हो रहा है। तो कहने का मकसद ये है कि हम लोग इजादात में बेशक ना जाएं, हम बेहतर सेल्समैन बन जाएं। माजरत के साथ हम बहुत सारे लोग सेल्समैन भी अच्छे नहीं हैं। हम प्रोडक्ट को सिर्फ सेल्स कर लें, हम ट्रेडिंग की तरफ ही आ जाएं, तो पैसा आपका ट्रेडिंग में बन जाएगा। सही। आप ट्रेड कर लें, प्रोडक्ट को यहाँ से खरीदें, यहाँ पर बेच लें, तो आपका उसी से पैसा बनना शुरू हो जाएगा। जब पैसा बनना शुरू होगा तो अकल खुद ही आ जाएगी कि आगे क्या करना है। क्या वैसे कामयाब फार्मूला बताया है कि वो जो जिन्हों दे कारदाने उन्हों दे कमले भी साने, इटसेल्फ आपको एक कमाल का एक्सपोजर मिलता है, आपको आजादी मिलती है, आप चीजें परचेज कर सकते हैं। अच्छा, मेरा सवाल ये कि ई कॉमर्स के बिजनेस में किस उम्र में आ जाना चाहिए, क्योंकि दुनिया ना जी बदल रही है, डिग्रीज पे बड़े सवाल उठ रहे हैं कि हम जो डिग्रियां दे रहे हैं इनका फायदा तो है कोई नहीं, स्किल्स उसमें है कोई नहीं। इवन यूनिवर्सिटीज अब बात करने लग पड़ी हैं कि जी हमने स्किल्स देनी है, लेकिन यकीनी बात है कि जो हमने सारी वर्कफोर्स पढ़ाने वाली मौजूद है, थ्रेटिकल है, उसमें कोई डेप्थ नहीं। चंद दिन पहले हमने एक वाइस चांसलर साहब को बुलाया हुआ था, उन्होंने भी सेकंड किया कि जो पढ़ाने वाले हमारे सारे प्रोफेसर्स मौजूद हैं उनको थ्रेटिकल नॉलेज है, बुकिश नॉलेज है, उनका कोई विजडम नहीं है। ऐसे ही है, और ये बड़ा चैलेंज है। आप क्या कहते हैं, किस उम्र में बच्चों को इनकरेज करना चाहिए ई कॉमर्स की तरफ? मेरे ख्याल से तो जब तक उसका शनाख्ती कार्ड बन जाए ना, तो उसे पुत्र आप कमाते अपनी फीस आप दे, मेरे नजदीक तो ये है। वो जब कमाएगा, ऑनलाइन बिजनेस करे, कुछ ना कुछ करेगा, तो उसका वो उतना ज्यादा उसके अंदर जो है ना वो कॉन्फिडेंस बिल्डअप होगा। तो मेरे नजदीक तो ये कि जब बच्चे को थोड़ी समझ बूझ आ जाए नियर अबाउट मैट्रिक, तो उसको काम करना चाहिए ऑनलाइन। ये ऐसा काम है कि कोई बहुत ज्यादा पढ़ाई पे आपका हर्ज नहीं होगा, कोई बहुत ज्यादा कोई उस पे आपको कोई मसरूफियत नहीं चाहिए। आप एक ऑनलाइन काम करें, ना कि ये कि आप जो है वो टिकटॉक वीडियो बना रहा हो या वो कोई ऐसा कोई अजीब सा कोई काम कर, इन्फ्लुएंसर बन रहा हो, वो बिजनेस करे। और दूसरी बात जो है
جو میں یہ کہوں گا جو بزنس جب کرنا ہے تو وہ بزنس کریں جس پہ آپ کا کنٹرول ہو. آپ نے اگر فار ایگزامپل آپ نے ویڈیو سے کمانا ہے تو آپ کے ہاتھ بس میں نہیں ہے کہ ویڈیو وائرل ہوگی کہ نہیں ہوگی, بالکل ایسے ہی ہے, ٹھیک ہے, آپ نے اس میں کوئی ایسی بات کرنی ہے تو وائرل ہوگی. لیکن دوسری طرف ای کامرس بزنس ایسا ہے جو آپ کے کنٹرول میں ہے. دس از اے کنٹرولبل بزنس. آپ چاہتے ہو کہ جی اس میں کچھ ایکسپینڈ کرنا ہے, ایکسپینڈ کر لیں. آپ چاہتے ہو نہیں یار میں نے 3 مہینے چھٹیاں کرنی بند کر دیں, آف کرنے, آن آف کا بٹن آپ کے ہاتھ میں ہے. آپ کا دل چاہتا ہے کہ جی اس کو جو ہے میں اب اور محنت کروں, میں نے کوئی ایکسپینس کرنا ہے, میں نے کوئی نیا فون لینا ہے, اور محنت کر لیں. تو یہ آپ کے کنٹرول میں بزنس ہے. اس کو جتنا آپ ایکسلریٹ کریں گے اتنا یہ بھاگے گا, جتنا اس کو روکیں گے اتنا رکے گا. یہ بالکل ایسے ہی. تو یہ ایک کنٹرول جب کسی ہاتھ میں ہوتا ہے نا, پھر وہ اپنا بزنس جو ہے اس طریقے سے ایکسپینڈ کرے, بڑھائے, اور جو ہے وہ آگے جو ہے وہ فردر جو ہے وہ اگلے سٹیجز پہ بندہ جاتا ہے. بالکل ایسے ہی ہے. تھینک یو عثمان, آپ کے ساتھ ہماری کنورسیشن بہت اچھی رہی ہے. بٹ ایز وی ریچنگ ٹو اینڈ آف دی شو ایز ویل, شاہ صاحب آج کی بک ریکمنڈیشن میں آپ کون سی بک ریکمینڈ کرنا چاہیں گے؟ اچھا, آج جو کتاب ہے نا, یہ کتاب ہے دھیان ٹوٹتا ہے. یہ کتاب محمد نوید مرزا صاحب کی ہے. دھیان ٹوٹتا ہے بیسیکلی ایک شاعری کی کتاب ہے, اور نوید مرزا صاحب کے جو اشعار ہیں نا جی, ان میں بڑی گہرائی ہے. جب بھی کرتی ہے شور خاموشی, مجھ میں ڈلتی ہے اور خاموشی. یعنی آپ ایک ایک مصرع ان کا دیکھیے اور انداز دیکھیے کہ وہ جو خاموشی کا شور ہے اس کا تذکرہ کر رہے ہیں. تو یہ کتاب جو کہہ لیجئے شاعروں کے لیے, ادب سے محبت کرنے والوں کے لیے بڑی کمال کی کتاب ہے. چند دن پہلے انہیں مجھے سائن کر کے یہ کتاب دی, اور میرے لیے بڑے اعزاز کی بات تھی. اس کے علاوہ ان کے کئی شعری مجموعے ہیں اور نثری کتابیں بھی ہیں, اور بطور مرتب انہوں نے بڑا کام کیا ہے جی. تو یہ بڑے کمال کے انسان ہیں نوید مرزا صاحب. آپ ان کی کتاب کو ضرور پڑھیے. آپ کے لیے انتہائی کہہ لیجئے, جو اچھا لکھنے والا ہے, اچھا بولنے والا, اس کی تحریر میں, اس کے اشعار میں بھی شفا ہوتی ہے. تو ان کی تحریر میں درد والوں کو درد ملے گا, اور درد کا تریاق بھی ملے گا, اور ساتھ ہی ساتھ لٹریچر سے, پوئٹری سے محبت کرنے والوں کے لیے کمال کی کتاب ہے. دھیان ٹوٹتا ہے. بالکل ایسے ہی ہے. ایز وی آر اینڈنگ دی شو ایز ویل, عثمان آپ کا کوئی ٹیک ہوم میسج ہوگا ہمارے ویورز کے لیے تو پلیز شیئر کیجیے. جی, ٹیک ہوم میرا میسج یہی ہے کہ آپ لوگ جو ہے وہ ارلی ایج میں, جب آپ کے بچے اب جوان ہو رہے ہیں, تو ان کو بزنس کی طرف ڈالیں, ان کو بزنس کی طرف پش کریں کہ وہ بزنس سٹارٹ کریں. اور جنہوں نے لیٹ کر دیا ہے کوئی بھی بزنس کرنے میں, جاب میں چلے گئے ہیں اور وہ چاہتے ہیں, تو یہ ایک آئیڈیل بزنس اپرچونٹی ان کے لیے ہے کہ اپنے جاب کے ساتھ ساتھ ایک پارٹ ٹائم سٹارٹ کریں, دین اس کو فل ٹائم میں لے آئیں. تو جتنی جلدی جو ہے وہ مائنڈ سیٹ ہم اپنا چینج کریں گے, جتنی جلدی ڈرنا چھوڑ دیں گے کہ کیا ہوگا, کچھ نہیں ہوتا, اللہ خیر کرے گا. آپ سٹارٹ کریں, بزنس ڈوبے گا دوبارہ کر لیں گے, تو آپ انشاءاللہ اللہ بہتر کرے گا. تھینک یو عثمان. شاہ صاحب آپ کا کوئی پیغام ہوگا؟ دیکھیں جی, عثمان بھائی جیسی جو مثالیں ان کو فالو کرنا چاہیے ینگسٹرز کے لیے, کیونکہ ای کامرس ایک بڑا کمال کی دنیا نہیں بن گئی ہے, اور اس میں پریکٹیکل لوگ بڑے تھوڑے ہیں, کورسز پڑھانے والے بڑے ہیں. میں خود ان کو کریٹیک بھی ہوں, کبھی میں پروموٹ بھی کرتا ہوں, لیکن مجھے سمجھ آئی کہ تھیوریٹیکل چیزیں پڑھانے والے زیادہ ہیں, پریکٹیکل لوگ بڑے تھوڑے ہیں. تو ان کی مثال جو ہے وہ بڑی بہترین مثال ہے. بالکل ایسے ہی. بہت بہت شکریہ شاہ صاحب آپ کا بھی, اور آپ بھی اسی طرح کے بہترین ٹاپکس پہ مزید گفتگو دیکھتے رہنے کے لیے میری بات قاسم علی شاہ کو فالو کرتے رہیے. اپنی میزبان ڈاکٹر بیرا بابر کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.